आपको पता है, आपने कभी सोचा भी है कि आपके घर की छत के नीचे ऐसे मेहमान भी उतर सकते हैं जिन्हें देखने के बाद आपकी आंखें हैरत से जम जाएं। इस दुनिया में बहुत कुछ ऐसा होता है जो पर्दे के पीछे होता है, जो हमें नज़र नहीं आता। एक ऐसी नूरानी मखलूक, ऐसे मेहमान जो आसमान से ज़मीन पर सिर्फ एक वजह से उतरते हैं, और वो वजह है कुरान की तिलावत। आज मैं आपको एक ऐसा मौजज़ा सुनाने जा रही हूँ जो एक सहाबी के साथ पेश आया। माहिर कलाफ सूरह बकरा। उनका घोड़ा अचानक क्यों बेकाबू हो गया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर क्या फरमाया, ये सब सुनने के बाद आपका दिल भी सूरह बकरा की तिलावत करने को तड़प उठेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सूरह बकरा के एक अजीम मौजज़े पर, और साथ ही मैं आपको एक 7 दिन का चैलेंज भी देने वाली हूँ जो आपकी ज़िंदगी और आपके घर को बदल सकता है, जो हम सब ने मिलकर करना है इंशाअल्लाह। दोस्तों, इस 7 दिन के चैलेंज में, सूरह बकरा पढ़ने के 7 दिन चैलेंज में, हर दिन मैं एक वीडियो अपलोड करूँगी जिसमें ये बताऊंगी कि सूरह बकरा पढ़ना सिर्फ एक वजीफ़ा नहीं बल्कि एक मुकम्मल रूहानी सफ़र है। कौन से काम हमें करने होंगे, कौन से छोड़ने होंगे, ताकि मुकम्मल असर हो। 7 दिनों में हम रोज़ देखेंगे कि अल्लाह का कलाम हमारी ज़िंदगी के हर मसले का हल कैसे बन सकता है। हर दिन आपको एक नया सबक, एक नया अमल और एक नया पैगाम मिलेगा, ताकि कोई ये ना कहे कि वजीफ़ा या सूरत असर नहीं करती। यकीन जानिए, अल्लाह के कलाम में बेपनाह ताकत है, बस हमें उसे समझकर अपनी ज़िंदगी में उतारना है। ये सीरीज़ आपके दिलो दिमाग से हर मनफी सोच, हर जादू, हर बेबरकती को ख़त्म करेगी और आपके घर में सुकून और रूहानियत लेकर आएगी। इसलिए जुड़े रहिए मेरे साथ इन 7 दिनों में, क्योंकि ये 7 वीडियोज़ आपकी ज़िंदगी के लिए मुकम्मल पैकेज साबित हो सकती हैं। क्योंकि इंशाअल्लाह इस बार हम अपने अल्लाह को राज़ी करने वाले ही हैं, हर वो काम करके जिससे अल्लाह राज़ी हो, और हर वो काम छोड़कर जिससे शयातीन भाग जाएं, जिससे कोई नेगेटिव एनर्जी आपके घर में टिक नहीं पाएगी। वाक़या है कि हज़रत उसैद बिन खज़र रज़ी अल्लाह अन्हु एक रात सूरह बकरा की तिलावत कर रहे थे। उनके करीब ही उनका घोड़ा बंधा हुआ था। जैसे ही वो तिलावत करते घोड़ा उछलने लगता, बेचैन हो जाता। जब वो रुक जाते तो घोड़ा खामोश हो जाता। दोबारा पढ़ते तो फिर घोड़ा हलचल मचाने लगता। ये देखकर सहाबी डर गए और परेशान हो गए। उसी दौरान उनका नन्हा बेटा यहया करीब लेटा हुआ था, तो हज़रत उसैद घबरा गए कि कहीं घोड़ा बच्चे को रोन ना दे। वो जल्दी से उठे और बच्चे को अपनी गोद में लेकर पीछे हट गए, और उसी लम्हे उन्होंने आसमान की तरफ देखा तो यूं लगा जैसे एक रोशनी भरी छतरी चरागों की कतारों की तरह आसमान से उतर रही हो और फिर आसमान की तरफ लौट गई। सुबह उन्होंने ये पूरा वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर फरमाया, पढ़ते रहो ए इब्ने कज़ीर, पढ़ते रहो। ये फरिश्ते थे जो तुम्हारी तिलावत सुनने उतरे थे। अगर तुम तिलावत जारी रखते तो सुबह तक लोग उन्हें देख लेते और वो सबसे छुप नहीं सकते थे। सुभान अल्लाह। ये है सूरह बकरा का वो मौजज़ा जिसने आसमान के फरिश्तों को ज़मीन पर उतार दिया, और ये आज के मौजज़ों से मुख्तलिफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त का मौजज़ा। तो सोचें, वही घर जिसमें अक्सर बेसुकूनी होती है, झगड़े होते हैं, या जहाँ हर वक्त तंगी महसूस होती है, वही घर अगर सूरह बकरा की तिलावत से रोशन हो जाए तो कैसा मंजर होगा। सोचो कि आसमान के फरिश्ते तुम्हारे घर में उतर रहे हों, रहमत के साथ तुम्हारे दरो दीवार को घेर रहे हों। वो नूर जो कभी सिर्फ किस्से कहानियों में सुना था, अब तुम अपने घर में महसूस करो। ये सिर्फ 7 दिन का चैलेंज है, मगर इसके असरात आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकते हैं। ये हदीस भी आपने सुनी होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों को कब्र ना बनाओ। सूरह बकरा पढ़ने वाले घर से शयातीन भाग जाते हैं। और एक और हदीस में फरमाया कि सूरह बकरा घर में पढ़ना बाइसे बरकत है और उसे छोड़ना बाइसे हसरत, यानी इसके पढ़ने के फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, और छोड़ने से जैसे इंसान के दिल में कोई हसरत होती है किसी चीज़ के रह जाने की, इसी तरह बाइसे हसरत है। सोचें ज़रा, आपके घर में जिसमें आप अपने बच्चों को सुलाते हो, जिसकी छत के नीचे आपने अपने ख्वाब सजाए हैं, उसी घर के कोने कोने में अगर शयातीन छुपे हुए हों, या जिन्नात का बसेरा हो, जादू के असरात हों, बेबरकती हो, परेशानियां हों, बीमारियां हों कि जाने का नाम ना लेती हों,
اگر وہ شیاطین آپ کی خوشی کو چرا رہے ہوں، آپ کی صحت، آپ کی رزق کی برکت اور آپ کی روحانی سکون سب کچھ ختم کر رہے ہوں، تو آپ کیسا محسوس کریں گے؟ لیکن اللہ پاک نے قرآن پاک میں ہر چیز کا حل رکھا ہے، ہر چیز کا علاج رکھا ہے۔ اور سورہ بقرہ شیاطین کی چیخیں نکالنے والی ہے، شیاطین کو بھگانے والی ہے۔ یہ وہ صورت ہے جو ان سب کو بھگا دیتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے وہاں سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں۔ یہ ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ یہ صرف لفظوں کا وعدہ نہیں بلکہ ایک آزمودہ حقیقت ہے۔ جہاں یہ صورت پڑھی جاتی ہے وہاں فرشتے اتر آتے ہیں، وہاں نورانی نور ہوتا ہے اور ساری نیگیٹو انرجیز ختم ہو جاتی ہیں، بھاگ جاتی ہیں۔ تو جہاں نور ہوگا، جہاں پر اللہ پاک کی رحمتیں ہوں گی، وہاں پر اللہ پاک کا کرم ہی کرم ہوگا۔ جیسے صحابی کا واقعہ، انہوں نے سورہ بقرہ پڑھی تو انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے نور دیکھا۔ تو لگاتار 7 دن یا 40 دن یا ہر روز پڑھی جائے تو بتائیں وہاں پر کیسے رحمتیں برکتیں نازل نہ ہوں، کیسے سکون اور امن نہ ہو۔ تو جب آپ 7 دن لگاتار سورہ بقرہ کو اپنے گھر میں زندہ کر دیں گے تو آپ کی زندگی کیسے روشن نہ ہوگی۔ وہ برکت جو کبھی آپ نے سوچی بھی نہ ہو، وہی سکون جو آپ نے کبھی محسوس نہ کیا ہو، وہ سب آپ کے گھر کا حصہ بن جائیں۔ بس 7 دن کا چیلنج ہے اور شاید آپ کی پوری زندگی بدل جائے۔ اب میں آپ کو دیتی ہوں وہ چیلنج، ایک ایسا چیلنج جو آپ کے گھر کا ماحول بدل دے گا انشاءاللہ تعالیٰ، جو ہم مل کر کریں گے۔ سب سے پہلے غسل کر لیں، نہا دھو کر صاف پاک ہو جائیں اور ارادہ کریں کہ آپ پڑھیں گی، اور آپ وہ وقت منتخب کریں جس میں آپ پڑھیں گی۔ پھر وہ صبح کا وقت بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو صبح کے وقت ٹائم مل جاتا ہے تو یہ بہترین وقت ہے، برکت کا وقت ہے۔ لیکن حقیقت ہے کہ مائیں جو ہوتی ہیں وہ اکثر بچوں سے پہلے اٹھ جاتی ہیں، کیونکہ ان کو بہت سارے کام ہوتے ہیں اور ان ذمہ داریوں میں وہ ٹھیک سے پڑھ نہیں پائیں گی اور پریشانی میں رہیں گی، کیونکہ یہ سورت چھوٹی تو ہے نہیں، ماشاءاللہ سے 2.5 پاروں کی ہے۔ تو میں تو آپ کو یہی سجیسٹ کروں گی کہ آپ تہجد کے وقت اٹھ جائیں، رات کو 3 بجے کا الارم لگا دیں، 5 بجے اذان ہو جاتی ہے فجر کی، تو 2 گھنٹے بہت ہو جائیں گے۔ پہلے تہجد پڑھیں اور اس کے بعد درود پاک پڑھیں اور 3 تسبیح استغفار کی پڑھیں، کیونکہ استغفار پڑھنا اللہ پاک کو بہت محبوب ہے۔ اور پھر اللہ سے دعا کریں اور جو کام آپ کو کرنا ہے اس کا ارادہ دل میں رکھیں کہ اللہ پاک یہ میرا کام ہو جائے، اور پھر کوشش کریں پوری سورہ بقرہ پڑھیں، اور اگر نہیں پڑھ سکتے تو تھوڑی صبح کو پڑھ لیں، تھوڑی تہجد میں، اور باقی جس ٹائم آپ کو وقت ملے اس وقت آپ پڑھیں۔ صرف 7 دن کی بات ہے، پوری 1 دن پڑھ لیں اور سورہ بقرہ پڑھ کر فجر کی نماز پڑھ کر، اور پھر جو کام ہے وہ آپ کر لیں صبح کے، اور پھر وہ کام سے فارغ ہو کر پھر 2 رکعت نفل پڑھیں، نماز اشراق جو ہوتی ہے، اور اس نماز کے بعد آپ ایک تسبیح یا رزاق کی پڑھیں۔ اور اگر آپ یہ عمل کر رہے ہیں تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، کیونکہ ہم سب مل کر یہ عمل کرنے والے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہم سب نے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے۔ اگر مجبوری ہے، کوئی ایسی بہنیں جو پڑھ نہیں سکتی تو وہ سن سکتے ہیں، وہ لگا لیں اتنے آواز میں کہ گھر میں چلائیں کہ پورے گھر میں آواز ہو۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ گھر میں عجیب سا سکون اترے گا، برکت آئے گی، پریشانیاں دور ہوں گی، اور سب سے بڑھ کر کہ آپ کا گھر شیطان سے محفوظ ہو جائے گا، ہر نیگیٹو انرجی آپ کے گھر سے بھاگ جائے گی۔ تو جہاں شیاطین بھاگ جائیں تو وہاں پر اللہ پاک کا نور ہی بستا ہے، ہر کام آسان ہو جاتا ہے۔ میری پیاری عزیز بہنوں، یہ چیلنج ضرور اپنائیے اور پھر اپنا تجربہ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی حوصلہ ملے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ ہو سکتا ہے آپ کی ایک شیئر کسی اور کے گھر کو سکون اور روشنی سے بھر دے۔ آپ جانتے ہیں کتنے لوگ پریشان ہیں، بے برکتی، لڑائیاں، بیماریاں، جادو کے مسائل عام ہو گئے ہیں۔ اللہ پاک سب کی پریشانیاں دور کرے، ہم سب کے گھروں میں اللہ پاک اپنا نور پیدا کرے۔ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، کر دیا کرے نا، اس سے آپ کے پیارے کے ہاتھوں کو کچھ نہیں ہوتا، لیکن ہمارا بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اور جب یہ آپ عمل کر رہے ہیں مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔
मुझे आप सबकी मुशाहिदात का बहुत इंतजार रहेगा। अल्लाह पाक आप सबकी परेशानियां दूर करे और अगर वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो इसको लाइक जरूर करें। जितने भी लोग परेशान है सबकी अल्लाह पाक परेशानियां दूर करे। हो सकता है आपके एक शेयर किसी और के घर को भी रहमतों से भर दे। तो मेरे प्यारे सुनने वालों, आज हमने देखा कि सूरह बकरा की तिलावत कितनी बड़ी नेमत है। यहाँ तक कि फरिश्ते भी नाजिल होते हैं और घरों को रहमत से भर देते हैं। लेकिन सवाल ये है, अगर सूरह बकरा इतनी ताकतवर है तो फिर क्यों बाज़ औक़ात हमें लगता है कि हमारे वजीफे असर नहीं कर रहे, जादू के असरात ख़त्म नहीं हो रहे, या घरों से बेसुकूनी ख़त्म नहीं होती, नेगेटिव एनर्जीज जा नहीं रही होती। हालांकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है वहाँ से शैतान भाग जाते हैं। तो फिर वजह क्या है? यही राज हम कल के दूसरे दिन में चैलेंज में खोलेंगे, जहां हम बात करेंगे कि आखिर वो कौन सी गलतियां हैं जो हमारे अमाल के असर को रोक देती हैं। इसलिए कल की वीडियो ज़रूर देखिएगा ताकि आपको असल जवाब मिल सके। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में हमें भी याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैरन।